खुशामदीद नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रियासत। हाल ही में जो बाई इलेक्शंस हुए हैं उसमें अपोजिशन के हिमायत याफ्ता उम्मीदवारों को शिकस्त का सामना करना पड़ा। अमूमन देखा जाता है कि बाई इलेक्शंस में अपोजिशन अक्सर कामयाबी हासिल कर लेती है। उसकी वजह यह है कि जब हुकूमत एक आती है और बाई इलेक्शंस होते हैं तो नॉर्मली शुरू के अरसे में हुकूमत के हवाले से लोगों के जहनों में तहफ़्फ़ुज़ात होते हैं। हुकूमत कुछ मुश्किल फ़ैसले करती है जिसकी बिना पे लोग में मायूसी भी होती है और अपोजिशन के लिए एक चांस होता है। लेकिन अभी हमने देखा कि बाई इलेक्शंस में जो एक पॉपुलैरिटी वेव हमें नज़र आई अपोजिशन के उम्मीदवारों की, जो आज़ाद हैसियत से भी इंतखाब लड़े थे, आम इंतखाब, वो बाई इलेक्शन में परफॉर्म नहीं कर सके। अगरचा दूसरी जानिब से दावा किया गया कि इंतखाबात दुरुस्त नहीं हुए, इसमें कोई प्रॉब्लम हुई, लेकिन कतई नज़र उसके जो रिज़ल्ट है वो हमारे सामने है। इसके साथ जो सूबों का मामला है, अगर एक सूबे में अपोजिशन जमात की हुकूमत है, वो कोऑर्डिनेशन या उसके साथ ताल्लुक़ कैसे फेडरल गवर्नमेंट अच्छे तरीके से चला सकती है। कॉन्टेक्स्ट ये कि आज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कराची तशरीफ़ लेके गए, उनकी मुलाकात हुई वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह साहब ने, कुछ शिकवे शिकायतें भी की वज़ीर आला ने, और यही बात की और ये इत्तफ़ाक़ राय हुआ कि जब तक सूबे और वफाक सही तौर पे आपस में ताउन करके आगे नहीं बढ़ेंगे तो जो 18वीं तरमीम के समरात हैं वो आवाम तक नहीं पहुंच सकते। इस पर गुफ्तगू करते हैं और आगे अपोजिशन ने अपना क्या किरदार अदा करना है, सिर्फ एहतजाज ही करना है या पार्लियामान की सियासत में भी वापस आना है। स्टूडियो में ज्वाइन कर रहे हैं मुझे अब्दुल समद याकूब साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा है, बहुत शुक्रिया आपका। शैला रज़ा साहिबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा है, मेंबर कौमी असम्बली हैं, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। इख्तियार वली साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के रहनुमा, हमें वीडियो लिंक पर ज्वाइन करें। इख्तियार वली साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। अब्दुल समद याकूब साहब, आपसे मैं आगाज़ करता हूँ। एहतजाज आप लोग कर रहे हैं, अब ये एहतजाज और पार्लिमानी सियासत, ये मिक्स एंड मैच आगे आप चलाने का इरादा रखते हैं या खाली एहतजाज या खाली पार्लिमानी सियासत? देखिए, जिस इलेक्शन और जिन नताइज के नतीजे में ये पार्लियामेंट वजूद में आई है, अब अगर हम उसका हिस्सा ना बनते या उसमें अगर हम रेजिग्नेशन में जाते और फर्दर एजिटेशन में जाते तो मेरा ख्याल है कि फिर हमें जो है ना वो सिर्फ और सिर्फ यही कहा जाता कि हम सिस्टम चलाना ही नहीं चाहते। तो एक तरफ तो हमने पार्लिमानी सियासत को जो है वो भी जिस तरीके से वो अपनी जगह पे बरकरार है, और जो एक पार्लियामान का हमारे यहाँ हमारे पॉलिटिकल कल्चर में अभी तक तो महदूद रोल ही रहा है, उस महदूद रोल में जो हमारे आज़ाद उम्मीदवार SI के नीचे इत्तेहाद कौंसिल की नीति, खैर वो पार्लिमानी अफेयर्स अपनी जगह पे चलते रहेंगे। लेकिन अगर आप हमें ये कहें कि जी उस इलेक्शन के नतीजे में हम एजिटेशन में भी ना जाएं तो वो हो नहीं सकता। आप हमें ये कहें कि हम जो चोरी शुदा मैंडेट है उस पर एहतजाज भी ना करें और घर बैठ जाएं और 5 साल इसी सेटअप को एक्सेप्ट कर लें, तो फिर मेरा यह ख्याल है कि जिन लोगों ने हमें वोट दी है और फिर उसका कुछ हिस्सा कि वोटर टर्न आउट जो कम रहा इस ज़मीनी इंतखाब में, उसकी कुछ वजह जो PTI का वोटर था, जो एक फैक्टर ये भी था कि वो तादाद में कम निकला है और उसने जिन हलकों में वोट दिए उसने उन मुंतखब नुमाइंदों से सिर्फ एक ही सवाल किया कि जो मैंडेट मैंने आपको दिया था, मेरा मसला ये गली या ये सारा नहीं था, मेरा मसला ये था कि आपने मेरे कायद को रिहा करवाना है। तो आपने क्या प्रोग्रेस किया इस 2 महीनों में कि जो आपको हमने इलेक्ट करके भेजा। तो ये एक वजह थी कि, और दूसरी बात ये कि क्योंकि डिसिसिव इलेक्शन नहीं था कि इसके नतीजे में कोई हुकूमत गिर जाती या बन जाती, तो ये कोई ऐसा नहीं था, ये वजह भी है। तो लिहाजा, और अगर मेरिट में बात की जाए तो सिंध में अगर ज़मीनी इलेक्शन पीपल्स पार्टी जीते तो बात समझ में आती है। उसकी वजह ये है कि आम तौर पे जो एक वोटर होता है माइंड सेट यही होता है कि जो एक इनकम्बेंट गवर्नमेंट है उसके हक में। लेकिन अगर ये आप पंजाब की बात करें, और क्योंकि पंजाब में और वफाक में उन दोनों की एक ही नून लीग की गवर्नमेंट है, तो उसमें मेरा नहीं ख्याल कि कोई एक इंडिकेटर ऐसा हो जो उनकी फेवर में या उनका जो 2 महीनों में उन्होंने कोई ऐसा पॉलिसी ऐसी हो जिसे वोटर निकल के उनकी फेवर में चला गया हो कि जनाब हम तो जनाब अब बहुत खुश हो गए आपसे और हमने खान साहब को छोड़ के और हम आपको तो सही। शैला रज़ा साहिबा, अब अपोजिशन का जो सख्त कंडक्ट है, आपको लग रहा है कि एहतजाज तो ये करते रहेंगे लेकिन जो पार्लियामेंट में इनका किरदार है वो भी साथ साथ अदा करेंगे? अच्छा, पहले तो मैं एक बात कहूँ कि देखिए, जो ज़िमनी इलेक्शन होते हैं, बाई इलेक्शन, इसमें मोस्टली हुकूमत ही का पल्ला भारी रहता है। ये सिर्फ 2018 के इलेक्शन के बाद हुआ था कि जो भी बाई इलेक्शन होते थे PTI हार गई थी। और देखिए, बात इस वक्त जो है वो ये है
کہ پاکستان کی عوام نے ایک فیصلہ دیا. اب اسپلٹ مینڈیٹ آیا, ڈیسائسو نہیں تھا, اور یہ پہلے ہی سے جو ہے جو سب لوگ انالائز کر رہے تھے اس میں یہی تھا کہ اسپلٹ مینڈیٹ ہوگا. اور اب اسپلٹ مینڈیٹ جب آیا ہے تو بڑے افسوس کی بات ہے کہ ہمیں پوچھنا چاہیے نا کہ JUI کس کے خلاف کر رہی ہے, اور کیا یہ اسپلٹ مینڈیٹ جو ہے اور یہ جو ان کی بات آ رہی ہے بار بار کہ بے ایمانی ہوئی, تو کیا پہلی دفعہ ہوئی ہے؟ 2018 میں یہی صورتحال تھی, کسی کو فارم 45 نہیں ملے تھے, سب کے پولنگ ایجنٹس باہر نکال دیے گئے تھے. اس وقت بھی مولانا فضل الرحمان تیار نہیں تھے, لیکن ہم انہیں منا کر اندر لے کر آئے تھے, اور نہ صرف منا کے اندر لے کر آئے تھے بلکہ ہم نے چیئرمین PTI کو کہا تھا کہ آئیے چارٹر آف اکانومی کریں, آئیے قدم بڑھائیں, ہم آپ کے ساتھ ہیں. تو بات وہی ہے کہ جو ان کے ساتھ بھی تھے وہ ان کے ساتھ نہیں تھے, کیونکہ جنہوں نے بٹھایا تھا انہوں نے اعتراف کیا کہ ہم تھرڈ آپشن کے طور پر لائے تھے, اور خود بانی نے کہا کہ جی ہمیں جب کوئی چیز پاس کرانی ہوتی تھی تو ہم ان کو فون کرتے تھے کہ ہمارے لوگوں سے پاس کرا دو. تو کوئی نظریے پہ تو آیا نہیں تھا ساتھ, سب کو بٹھایا گیا تھا اور آپ کو تھرڈ آپشن بنایا گیا تھا. اب صورتحال یہ ہے کہ جب پاکستان اس وقت بہت مشکلات میں گھرا ہوا ہے اور خاص طور پر اکنامیکلی بہت ہی برے حالات ہیں, اس میں لوگ یہ چاہتے ہیں کہ جب الیکشن ہو گیا تو ہم آگے کی طرف بڑھیں. اور سیدھی بات یہ ہے کہ ان کا ووٹر اس رویے سے مایوس ہوا ہے کہ آپ بے شک احتجاج کریں, آپ کا یہ حق ہے اور قانون اور آئین کے دائرے میں رہ کے, لیکن آپ جس جگہ پر جس ایوان میں پہنچے ہیں اس کا بھی ایک ڈیکورم ہے, آپ اس کو تسلیم کر رہے ہیں, آپ اس کے ہر پروسیس میں پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں, چاہے اسپیکر کا الیکشن ہو, ڈپٹی اسپیکر کا الیکشن ہو, وزیر اعظم کا ہو, صدر کو, آپ پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں, لیکن آپ کہہ رہے ہیں ہم اسے چلنے نہیں دیں گے. تو ایسا ہم بھی نہیں ہونے دیں. ایک چیز مجھے جو سمجھ نہیں آئی, آپ اگر ایکسپلین کر سکیں, کہ کہتے ہیں کہ جی ہم ایک تو مینڈیٹ کو نہیں مانتے, دوسری طرف وہ پارلیمان میں اپنا کردار بھی ادا کرنے کو تیار ہیں. سو یہ تھوڑی سی ان کی دیکھیں یہاں پہ کوئی کسی کے مینڈیٹ کو نہیں مانتا, ہم بھی نہیں مان رہے تھے. ہم نے کہا تھا کہ سلیکٹڈ پرائم منسٹر, یاد ہوگا آپ کو. لیکن بات یہ ہے کہ آپ کی سیاست کس کے لیے ہے؟ ملک کے لیے, اپنے ملک کے عوام کے لیے. تو ہم نے بھی نہیں انہیں مانا تھا, اور ہم نے تو بہت پہلے کہہ دیا تھا کہ اپنے قد سے خود گریں گے, اور ویسے ہی ہوا, دھڑام ہو گئے. تو اصل بات جو ہے وہ یہ ہے کہ ہم تو اس پارٹی کے ہیں جس میں لیڈر نے کہا کہ مجھے معلوم ہے کہ مجھے غلط پھانسی دی جا رہی ہے, لیکن وہ مائی لارڈ کہتے رہے اداروں کی عزت کرتے ہوئے, اور وہ انہوں نے کہہ دیا کہ بھائی ملک کے لیے میری جان ہے. آپ کہہ رہے ہیں مجھے وزیر اعظم سے اگر ہٹانا تھا تو ملک پہ بوم مار دیتے. بالکل کہا ہے انہوں نے, بالکل کہا. آپ نے نہیں سنا, آپ لوگ ایسی باتیں نہیں کرتے. آپ ہی کے وزیر نے کہا کہ ہمیں معلوم تھا کہ ہمیں ہٹایا جا رہا ہے, ہم نے معیشت پہ بارودی سرنگیں بچھا دی. آپ کہیں یہ بھی نہیں کہا. آپ ہی کے جو ہے وہ فائنانس منسٹر نے کہا کہ 3 سال 8 مہینے ہماری کوئی پالیسی نہیں تھی, ایک کے بعد ایک تجربہ کرتے تھے. تو آپ لوگ کو بھی تھرڈ آپشن کے لیے تجربے پہ لایا گیا تھا, اور آپ نے بھی تجربے پہ رکھ دیا. تو اب ہم اس کو تجربہ گانی بننے دیں گے. اس کا جواب دے دیجئے گا اپنی باری پہ. اختیار ولی صاحب, اب صورتحال یہ کہ بات ہو رہی ہے کہ شاید کوئی گفت و شنید چل رہی ہے اپوزیشن کے ساتھ بیک ڈور, تاکہ یہ احتجاج ان کا حق ہے, بالکل کریں, لیکن سسٹم کو مفلوج نہ کریں, پارلیمان کے اندر اپنا کردار ادا کریں, کمیٹیز کے چیئرمین بنیں, ممبر بنیں, اور جس طرح پارلیمنٹری پریکٹس چلتی ہے اسی طرح چلنی چاہیے. لیکن دوسری جانب حکومت نے سراسر تردید کی ہے کہ کسی قسم کی کوئی بات چیت, مذاکرات نہیں ہو رہے. آپ تھوڑا سا اگر واضح کر سکیں ہمیں کہ سیاست میں تو کوئی چیز ناممکن نہیں ہے. دیکھیں شہزاد بھائی, یہ لوگ اگر, میں پھر وہی بات کروں گا کہ اگر یہ لوگ بیہیو کرنا سیکھ جائیں نا کہ یہ پولیٹیکل لوگ ہیں, یہ پولیٹیکل پارٹی ہے, اور ان کا جو لیڈر ہے وہ پولیٹیکل لیڈر ہے, تو ان کے آدھے سے زیادہ مسائل ختم بھی ہو جائیں گے. ان کو اپنے علاوہ باقی سارے برے اور خراب نظر آتے ہیں, حالانکہ ایسا نہیں ہے. یہ سب سے زیادہ گئے گزرے لوگ ہیں. اگر چوری کی بات کریں, ڈکیتی کی بات کریں, کرپشن کی بات کریں, جھوٹ کی بات کریں, غلط دعووں کی بات کریں, تو ان کے نمبر اتنے ہیں کہ اتنے نمبر کسی کے نہیں ہیں. ان کا سکور کارڈ پہ بہت بڑا ہے. اب اگر یہ اپوزیشن میں رہ کر یہ وہی کام کر رہے ہیں کہ یہ پارلیمنٹ میں بھی آ گئے, ساتھ میں باجے اور وائلن بھی اٹھا کر آ گئے, ایسے نہیں ہوگا. وہ جو 16 مہینے کی حکومت تھی وہ بڑی آپ کے ساتھ, بڑی نرمی کے ساتھ اور بڑا پیار اور محبت کے ساتھ کہ آپ اسٹیٹ کے بچے ہیں, دھرتی جو ہے وہ ماں جیسی ہے, آپ کے ساتھ بڑے پیار سے ڈیل کیا گیا.
अब ये पूरी दुनिया को बात समझ आ गई है 9 मई के बाद कि आपके साथ किस तरह डील करना है। अगर आपका बिहेवियर उस तरह होगा तो फिर आपके साथ उसी तरह ही डील किया जाएगा। आपने 126 दिन का धरना किया था, आपको किसी ने हाथ नहीं लगाया। अब अगर आपका शौक है आपने दोबारा पोजीशन करनी और आप जलसे करेंगे, जुलूस करेंगे, शौक से करेंगे, आपको रास्ता भी देंगे, आपको ग्राउंड भी देंगे, आपको फिजा भी देंगे। ठीक। लेकिन अगर कहीं गमला टूटेगा, कहीं आग लगाई, पेट्रोल बम गिराया, कहीं किसी पे हाथ उठाया, तो फिर आपको लग पता जाएगा कि रियासत किस तरह हरकत में आती है। बेहतर यही है, आपने इस मुल्क के साथ पौने 4 साल में कोई अच्छाई नहीं किया। आपने IMF की रिपोर्ट भी आ गई है, खैर से उन्होंने भी कह दिया कि हमारा लोन लेकर जो इन्होंने मिसमैनेज किया है उसी की वजह से पाकिस्तान महंगाई की दलदल में गया है। अच्छा, बारूदी सुरंगें ये बिछा कर गए हैं, IMF से सबसे बड़ा तारीख का कर्जा ये लेकर गए हैं। इस मुल्क के जितने कीमती एसेट्स हैं, चाहे मोटरवेज हैं, एयरपोर्ट है, ग्वादर पोर्ट है, इस मुल्क का अपना अगर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान है, ये सारी चीजें IMF के पास गिरवी रखवा के गए हैं। अगर थोड़ी देर ये और रह जाते तो जिस एटम बॉम्ब के लिए भुट्टो फांसी झूल गया था, जिस एटम बॉम्ब के धमाके पर नवाज शरीफ की हुकूमत टॉपल कर दी गई थी, इन्होंने वो एटमी टेक्नोलॉजी भी आपकी IMF के हवाले कर देनी थी। अब ये सारी तस्वीर क्लियर है, हमें भी समझ आ गई है, इनको भी समझ आ गई है। तो ये अगर स्टेट के साथ एक डेमोक्रेटिक जमात की हैसियत से और इस मुल्क के जिम्मेदार शहरियों की तरह ये बिहेव करना सीख जाए तो बेहतर है। और अगर ये एहतजाज भी करते हैं तो विद इन सम सर्टेन सर्कल ऑफ डिसेंसी एंड डिसिप्लिन, तो कोई कबाहत नहीं। इसको जरा सा एक्सप्लेन लेकिन करें। अगर वो ये- आपने भी कहा ना इख्तियार से बिहेव करना सीख जाएं, इससे क्या मुराद है आपकी कि ये पार्लियामान में आए, अपना किरदार अदा करें, एहतजाज अगर करना है तो आइन और कानून के मुताबिक करें। डेफिनेटली, इससे मुराद यही है? डेफिनेटली जो पार्लियामेंट में खड़े होकर ये लोग गालियां देते तो वो तो ये कर रहे हैं अब ना, वो चीज नहीं अभी चलेगी। अभी अब्दुल वो अब समद नहीं याकूब साहब ये चलेगी। बता रहे थे ना, वो तो ये कर रहे हैं, पार्लियामान के अंदर वो- भी है, वो- पुरअमन वो- एहतजाज भी कर रहे हैं। इसके अलावा क्या बिहेव करें? पूरा मैंने एहतजाज वो ना, इसके अलावा ये कि अगर एहतजाज करेंगे तो जिस तरह इन्होंने ब्लू एरिया में आग लगाई थी, आपको याद होगा, जी जी। सारे ब्लू एरिया से शोले उठ रहे थे, वो ऐसे हालात नहीं होंगे। इन्होंने डी चौक में कब्रें खोदी थी और कफन पहन लिए थे, ये ड्रामे अब नहीं होंगे, चलें, इस तरह नहीं ठीक चलेगा। ठीक। अब्दुल समद जवाब याकूब साहब, देना एहतजाज ज़रूरी करना इसलिए भी है कि एक लंबे लेक्चर के बाद काश कि ये सारी बातें अख्तियार वली साहब अपने वोटर को समझा पाते। काश के 9 मई के बाद जो इन्होंने रियासती फस्ताइत, जबर और उसकी आड़ में जो एक सियासी जमात को एलिमिनेट करने की कोशिश की, जिस तरह इनका ख्याल था कि रियासत अगर जुल्फ़िकार अली भुट्टो को एलिमिनेट कर देगी तो जुल्फ़िकार अली भुट्टो जो है वो ख़त्म हो जाएगा, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। लेकिन वहाँ से मसला शुरू हुआ है और जहनों में अभी तक वो चीज़ खड़ी है कि रियासत रियासत रियासत। आज तक ये नहीं बताते कि स्टेट का एक इंडिविजुअल के साथ क्या बिहेवियर होना चाहिए। मुझे तो आप जिनके आप खैर ख्वाह हैं या जो आजकल आपके खैर ख्वाह हैं या जिनको आप रियासत समझ बैठे हैं इख्तियार वली साहब, आप उनके नैरेटिव को, उनके इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए अच्छा, मुझे बताएंगे कि नहीं, एक सेकंड। सवाल मुझे आप बताएंगे कि जी रियासत मुझे फांसी लटका दे, एक सवाल का रियासत जवाब तो दें। मेरे ऊपर एक जबर सवाल का जुल्म जवाब करे। दें। ये आपकी जो गुफ्तगू- 25 मई को आपने जो अब्दुल समद 25 याकूब मई को साहब, जो आपने एक कहा सवाल कि सुन लीजिए, सवाल सुन लीजिए। आप बजा फरमा रहे होंगे, लेकिन सवाल ये है कि अगर कोई शख्स, रियासत तो छोड़ें, अगर कोई शख्स कानून की खिलाफ वर्जी करता है, उस कानून की खिलाफ वर्जी करने पे उसको उसकी पकड़ नहीं होनी चाहिए? नहीं, आपने पकड़ा उनको? नहीं, पकड़ नहीं होनी नहीं चाहिए। नहीं नहीं नहीं, आपने पकड़ा? मैं आपने आपसे सवाल पकड़ा? कर रहा हूँ सर। मेरी बात सुने। अगर किसी ने कानून तोड़ा है, मेरी चाहे बात वो सुने। साबिक वजीर आजम है या कोई और है, मैं वो जो रेफरेंस दे रहे थे ना 25 मई उस का, रेफरेंस को छोड़ें, मुझे बताएं कि 25 मई का, जिस पर राना सनाउल्लाह ने कहा था कि भाई मैंने 6000 या 7 या 30,000 शेल्स मैंने खाए हैं, ठीक है। वो जो आग लगी थी, वो आग दरख्तों को इसलिए लगाई गई थी कि उस दरख्तों के धुएं से आपको जो उसका असर है ना उसका कम होता है, ठीक है, इसलिए आपने आग लगा दी। अच्छा चलें। अच्छा, अच्छा, अब चलें, आपको नहीं, बड़ा मेरा सवाल आपको बड़ा दुख हो सवाल रहा पे है, आ जाएं। आपको बड़ा दुख हो मेरे रहा है सवाल कि पे आ जाएं, सवाल वो- पे आ मैं जाएं। देखिए मैं सिंपल सिंपल एक क्वेश्चन आपने है। क्या उनको सजा दी? क्या अंदलीब अब्बास को सजा दी? सिंपल क्या क्वेश्चन। क्या जो जहांगीर तरीन के घर से बरामद हुआ तो उसको सजा दी? एक सिंपल आप क्वेश्चन देखें था। क्या एक सिंपल उसका म्यार क्वेश्चन ये था। नहीं, देखिए म्यार अगर आपने ये कानून- रखना है कि अब्दुल समद याकूब पीटीआई का 9 मई में मैं अच्छा, अब अगर आप चलें, चलें, इसको मैं छोड़ें, तस्लीम- आगे मैं बढ़ें। चलें, अगर मैं तस्लीम करता हूं, मिसाल के आसान तौर कर पे, देता मैं हूं आपके एडमिट लिए। करता हूं, आपके लिए आसान कर देता मिसाल हूं। के तौर पे मैं एडमिट कर लेता हूं कि मैंने कोई वायलेंस किया, जी ठीक।
تو قانون کو حرکت میں آنا چاہیے اور مجھے سزا دینی, میرا فیئر ٹرائل کرو اور مجھے سزا دے دیں. لیکن اگر میں یہ کہوں کہ میں اختیار ولی صاحب کو جوائن کر رہا ہوں, ٹھیک ہے, یا میں جہانگیر ترین کو جوائن کر رہا ہوں, تو آپ کہیں گے جی آپ کو اب آپ کے سارے اچھا گناہ جو مجھے ہیں ایک معاف ہو سمپل گئے. سا جواب دے دیں, میں پھر آگے بڑھتا ہوں. آپ لوگ اب چاہتے کیا ہیں؟ ہم لوگ تو ایجیٹیشن میں جائیں گے. نہیں چاہتے کیا؟ ایجیٹیشن میں چلے گئے, اس سے کیا حاصل کیا کرنا چاہتے ہیں؟ جو اب تک ہم نے حاصل کیا, مطلب مجھے سمجھ نہیں آتی کہ مطلب آپ چاہتے ہیں کہ جی ایک سنگل لارجسٹ پارٹی جس کو جس طریقے سے الیکشن ہوا ہے, آپ کہیں کہ جی اچھے بچے بن کے, اب اچھے بچے بن کے آپ بیٹھ جائیں. ٹارگٹ کیا ہے؟ احتجاج چلیں, آپ احتجاج کر رہے ہیں, لیکن ٹارگٹ کیا ہے آپ کا؟ ہدف کیا ہے وہ بتا دیجئے. ہدف ایک پولیٹیکل جو سسٹم کو مان رہا ہے, جو سسٹم سے جو آئین سے انحراف نہیں کر رہا, جو اس جتنا کچھ ہمارے ساتھ ہوا اور جو کچھ ہو رہا ہے اور جس طرح کے الیکشنز ہوئے, یہ سارا کچھ کرنے کے بعد, اور جس طرح خواتین کے ساتھ کیا گیا, اس کے بعد بھی اگر میں اسٹیٹ آن چینل پہ بیٹھا ہوں تو آپ ابھی بھی کیا مجھ سے پوچھ رہے ہیں کہ جی ہم کیا چاہتے ہیں, ہمارا کیا ایجنڈا ہے؟ ہدف کیا ہے؟ میں ملیٹنٹ تو ہوں نہیں کہ بھئی میں سارا کچھ, میں یہ تھوڑی کہہ رہا ہوں کہ آپ کا کوئی ایسا ہدف ہے. آپ کا ہدف آپ حاصل کیا کرنا چاہتے ہیں جلدی سے بتا دیں. دیکھیں جو ہم وہ چاہتے ہیں کہ جو عوام کا حقیقی مینڈیٹ ہے, جس کو ووٹ دیا, میں نہیں چاہتا, میں یہ چاہتا ہوں کہ عوام کا جو انٹرسٹ ہے اس کو آپ اس کا حقیقی مینڈیٹ جو ہے, یہ ہدف ہے آپ کا. یعنی کہ آپ اس کے بعد تو الیکشن سے لوگوں کا اعتماد ہی اٹھ جائے گا. یہ انشاءاللہ رضا صاحب ہدف کیسے پورا ہوگا ان کا؟ الیکشن تو ہو گئے, اب ان کو اس کے لیے مزید 5 سال انتظار کرنا پڑے گا, تو اس دوران یہ ایجیٹیشن کر کے کوئی دوبارہ جلدی الیکشن کروانا چاہیں گے؟ دیکھیے یہ وہ ساری باتیں کر رہے ہیں جو تجربے یہ کر چکے ہیں, 35 پنکچر, 4 حلقے اور یہ سب. تو ان کے دور میں بھی یہ ہوا تھا کہ فیصل صالح حیات, عبدالحکیم بلوچ اور فہمیدہ مرزا کی سیٹس پہ بڑے مسائل تھے. مسائل تو چیئرمین کی سیٹ پہ بھی تھے, 5 دن اس کو رزلٹ نہیں ملا تھا اور آج تک فارم 45 نہیں ملے. مسائل ہمیں بھی تھے, ہمارے پولنگ ایجنٹ بھگا دیے تھے. لیکن یہ جو میں بات کر رہی ہوں, ٹریبیونل میں جب ان کو کھولا گیا ری کاؤنٹنگ کے لیے ان حلقوں کو, اور جب ری کاؤنٹنگ میں کاؤنٹنگ ان کے اگینسٹ جو کینڈیڈیٹ تھے ان کی زیادہ ہونے لگی تو بند کر کے رکھ دیا گیا اور پھر وہ نہیں کھولے. لیکن ملک کو تو آگے بڑھنا ہے نا, اور ابھی بھی ہم ان سے یہی کہہ رہے کہ آپ الیکشن کمیشن, جس پہ آپ نے ابھی آپ کے پی کے وزیر اعلیٰ نے کہا کہ انہوں نے کہا الیکشن صحیح ہوئے, تو آپ کو الیکشن کمیشن پہ اعتماد ہے. کے پی میں صحیح ہوئے خالی, انہوں نے یہ کہا. نہیں, اب ہو گئے نا, تو اب کے پی میں صحیح ہو گئے, تو الیکشن کمیشن چاہتا تو پاکستان کا وہ کے پی کے الیکشن کمیشن کو دباؤ دے دیتا. جو قوت بقول ان کو آگے نہیں آنے دے رہی, وہ ادھر بھی کنٹرول کر لیتی. تو پھر یہ ہے کہ آپ جو کام الیکشن کمیشن کا ہے وہ الیکشن کمیشن کرے گا, جو کام عدالتوں کا ہے وہ عدالتیں کریں گی. پوری دنیا میں چاہے امریکہ ہو یا کچھ اور ممالک کو بھی اگر آپ شامل کریں, وہاں پہ آرمی تنصیبات پر جب اٹیکس ہوئے تو آرمی کورٹ میں چلا معاملہ, تو اس پہ اب آپ نے عدالت میں گئے ہوئے ہیں. تو پھر جیو فینسنگ کے بعد جو لوگ پکڑے گئے ہیں, جن کے لیے کہا جا رہا ہے, میں نے تو نہیں پکڑے, میں تو وہاں نہیں تھی, میری تو حکومت نہیں تھی, تو ان کو کیا کیا جائے؟ چلنے دیں آپ مقدمہ. ایک شخص باہر آیا نا جو کہ آرمی کورٹ سے, اس نے خود کہا کہ مجھے وکیل بھی دیا تھا, مجھ سے زیادہ میرا لڑا جاتا تھا, مجھے نام یاد نہیں ہے, کسی چینل پہ اس کو یوٹیوب پر نے بٹھایا تھا. تو دیر بھی آپ خود کرتے ہیں. یعنی اگر ان کو کوئی تحفظات ہیں تو عدالت سے ریلیف لیں. اگر ہمیں تو نہیں چھوڑنا نا, ہمیں بہت تحفظات تھے نا, شاہراہوں پہ احتجاج, ہمیں 44 سال تک ہمیں تحفظات رہے ذوالفقار علی بھٹو کے, لیکن عدالت سے ہی ہم گئے نا. 12 سال پہلے ہم نے ریفرنس داخل کیا تھا, اس کو بھی بند کر دیا گیا, پھر اب کھلا. تو یہ آپ کو عدالت سے ہی لینا ہے. میرا تو ایمان تھا کہ وہ, میں تو اسے شہید بھٹو کہتی ہوں, میرا ایمان ہے. بہت سارے لوگوں کا یہی تھا. کیوں سمجھ نہیں آیا انہیں؟ یہ سمجھنا نہیں چاہتے, آپ تو سمجھنا نہیں چاہتے. جب ان کا دور تھا تو ہمیں ایف آئی اے نے اس بات پہ بلا لیا تھا کہ کسی شخص نے
آپ کو توہین جج جو ہے اس کی اسپیچ بھیجی ہے تو آپ نے اسے کھولا اور کتنے لوگوں کو دیا؟ اور میرا موبائل ہے, میرے پاس کوئی چیز آئی ہے, میری پراپرٹی ہے. ایسے انگیج کرتے تھے یہ. این آئی سی وی ڈی کی میں جو تھی وہ گورننگ باڈی کی ممبر تھی. مجھے 3 میٹنگز کے منٹس دیے گئے اور اس میں جہاں ذکر بھی نہیں تھا کہ نام لے کے ایک شخص کا کہ اس کو اپوائنٹ کیا جائے گا اور یہ تنخواہ ہوگی, اس میں مجھے کہہ رہے ہیں کہ اس کو کیوں اپوائنٹ کیا گیا. 33 سوال بھیج دیے. پھر جب میں پہنچی میں نے کہا اس شخص کا کہاں نام ہے اس میں. ٹھیک تو یہ انگیج سب کو کر رہے تھے, چاہے زرداری صاحب ہوں, ہم جیسے ورکر ہوں, فریال صاحبہ ہوں. آج بڑا دکھ ہو رہا ہے خواتین کا, مجھے بھی دکھ ہو رہا ہے, میری بہنیں ہیں وہ, مجھے بھی دکھ ہو رہا ہے, مجھے افسوس ہے. لیکن آپ نے اپنے ورکر کو کہاں لے جا کے کھڑا کر دیا ہے. یہ بڑا اہم نکتہ ہے. عبدالصمد یعقوب صاحب وقفہ لینا ہے, وقفے کے بعد آپ کی جانب بریک لینے, بریک کے بعد حاضر ہوں گے. اتنا چلتا ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदीद नाज़रीन। बात हो रही है अपोजिशन और हुकूमत की सियासत और ख़ास तौर पे जो एक एजुटेशनल पॉलिटिक्स है जिसका बार बार इजहार सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के मेंबरान करते आ रहे हैं, असम्बली के अंदर भी असम्बली के बाहर भी, वो किस हदफ को हासिल करना चाहते हैं। मैंने कोशिश की अब्दुल समद याकूब साहब से गुजारिश करने की, पूछने की, सही जवाब तो मुझे हासिल नहीं हो सका, लेकिन इख्तियार वली साहब आपका कोई अंदाज़ा है कि अगर एहतजाज ये करते हैं तो एहतजाज से मकसद क्या है? कि अपने वोटर्स को जो है वो मोबिलाइज रखना, अपनी सियासी जो पॉपुलैरिटी है उसको कायम रखना, या और भी आपके ख्याल में कोई हदफ हो सकता है? देखिए शहजाद भाई, ये आप अब्दुल समद याकूब साहब एक अच्छे इंसान है और ये स्टेटमैन में मैं इनको ज़ाती तौर पे जानता हूँ, बट ये गलत जगह पे खड़े हैं, वो एक अलग बात है, मर्जी है इनकी, अल्लाह इनको हिदायत दे। लेकिन मैं आपको एक बात बताता हूँ, बेसिकली जो इनकी जमात है ना, उनका प्रोग्राम ये था, उन पे ये इल्ज़ाम भी है कि इन्होंने इजराइल से फंड लिया था, इन्होंने इंडिया से फंड लिया था। अगर पाकिस्तान में कोई दूसरी जमात, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून, जमीयत, जमात इस्लामी, कोई इजराइल से या इंडिया से पैसे ले ले, 1000 रुपए का चंदा भी अगर कोई ले लेना तो उनकी जिंदगी हराम हो जाएगी। ये लोग बाकायदा वहां से फंड लेते थे, इन्होंने अपने धरने भी वहां से स्पॉन्सर करवाए, इन्होंने अपने इलेक्शंस भी वहां से स्पॉन्सर कराए, इन्होंने मीडिया भी अपना स्पॉन्सर कराया, सब कुछ इन्होंने किया। अब इनका प्रोग्राम क्या था? कहते थे ना कि हॉलैंड का वजीर आजम साइकिल पर बैठकर जाता है, तो लोगों का ख्याल था, जहन में ये बिठा दिया कि ये जो अगर वजीर आजम बन गया तो ये साइकिल पर बैठ के जाएगा। हालांकि इस तरह कुछ नहीं था। वो बनी गाला से वजीर आजम हाउस तक हेलीकॉप्टर पे ही आता रहा, और हेलीकॉप्टर से नीचे उसका पैर ही नहीं लगता था। पैसे जब ये कहते थे ना कि कर्जा हम नहीं लेंगे, खुदकुशी कर लेंगे, जहर खा लेंगे, फांसी पे झूलेंगे, तो इन्होंने मुल्क को इतना मकरूज कर दिया कि पाकिस्तान की तारीख के सबसे बड़े कर्जे ले लिए। मोटरवेज, एयरपोर्ट्स, गवादर पोर्ट, IMF, आपका स्टेट बैंक, सारा कुछ इन्होंने गिरवी रखवा दिया। पीछे बच गया था एक आपका एटमी सिस्टम मिसाइल, इन्होंने वो दे देना था। बुनियादी तौर पर जो एजेंडा है इजराइल का वो यही है, या इंडिया का जो है वो यही है कि पाकिस्तान का वजूद ही न रहे, या ये खुदा न खास्ता टुकड़ों में तकसीम हो जाए। अच्छा, जब आप जिस ये एक इनका इल्जाम आयद लीडर करते हैं उतरा कि है, एक सियासी जमात को- मैं एक जुमला लगा पूरा करता हूँ। इनका लीडर जब ये हुकूमत से निकले है ना, इन्होंने ये बात बिल्कुल की थी कि बम फूट जाए पाकिस्तान में, हम तो बारीदी संगे बिछा के आगे शेख रशीद की स्टेटमेंट ले ले। इमरान ने खुद कहा था कि पाकिस्तान अब सोमालिया बनेगा, दिवालिया बनेगा और श्रीलंका बनेगा, और ये टूट जाएगा, इसके 3 टुकड़े हैं। सही। अब एक सवाल का जवाब दें, फिर आगे बढ़ता हूँ। मुझे एक सवाल का जवाब दे दें कि जब आप ये बात करते हैं, ये इंतहाई संगीन एक इल्ज़ाम होता है। पहले भी आता रहा कि फॉरेन फंडिंग कहाँ से हुई, कैसे हुई, भारत, इसराइल का नाम आता रहा, लेकिन अगर वाकई किसी साजिश के तहत, किसी हिकमत अमली के तहत वहाँ से पैसे लिए गए और पैसे लेकर कुछ काम करने का इरादा था, तो ये तो बहुत संगीन इल्ज़ाम है, इसके तो मंतकी अंजाम तक पहुँचना चाहिए था। तो इस पर फिर इतनी जो है वो सुस्त रवि क्यों है? तो फौरी तौर पे इस पर तहकीकात हों और पता चले कि वाकई मामला क्या था। फॉरेन फंडिंग केस जब स्टार्ट हुआ था, वो अकबर बाबर ने उसमें केस किया हुआ था, और वो उसकी वजह से लिटिगेशन में था, और इसमें सैकड़ों बार इनकी पार्टी ने और इनके लीडर ने खुद पेश होने के, वो ली तो लाल और वो जो कहते हैं ना बहाने हीले ढूंढते रहे, ये पेश नहीं हो रहे। अच्छा, नहीं, वो तो बात होगी ना कि इस पार्टी फंड्स में खुर्द-बुर्द की गई, पैसा आया, उसको कहीं और खर्च कर दिया। लेकिन जब आप ये बात करते हैं कि इसराइल और इंडिया ने बाकायदा इनको फंडिंग की ताकि पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया जाए, ये तो फिर एक डिफरेंट लेवल आ जाता है। जी, लेवल डिफरेंट है। और अब ये चीजें जो है ना, गवर्नमेंट बने हुए, एक नया निजाम बने हुए, मेरे ख्याल में 2 महीने का वक्त हुआ नहीं है, तो थोड़ा सा ये मामला अगर आगे चलेंगे ना, ठीक, तो इनकी सारी चीजें बाहर आएंगी। इजराइल का फंड यहाँ पे क्यों आया, किसके खिलाफ इस्तेमाल हुआ, रियासत के खिलाफ कितना इस्तेमाल किया, मुल्क में सिचुएशन किस तरह पैदा की, ये पोलराइजेशन क्यों पैदा की, डेमोक्रेसी को क्यों आपने कंडम करना चाहा, आपने मुल्क की इकोनॉमी को क्यों कंडम कर दिया, और फिर उसके बाद आपने पाकिस्तान के तोड़ने की बातें कैसे की। ये सारी चीजें आगे चल के ये खुलेंगी, ये वादे होंगे। ठीक ठीक। अब्दुल समद याकूब साहब, ये जो बयानात जिनकी तरफ इशारा कर रहे हैं, मैंने भी सुने, आपने भी यकीनन सुने होंगे, तो ये सिर्फ जज्बात में, गुस्से में आके बयानात दिए गए, या वाकई आप लोग ऐसे ही समझते हैं? पहली बात तो ये कि अख्तियार वली साहब को मैं बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की एक स्टेटमेंट याद दिला दूं, बल्कि एक इल्ज़ाम याद दिला दूं, जिसमें उन्होंने ये कहा था
کہ میاں نواز شریف نے القاعدہ سے فنڈنگ لے کے میری حکومت کو گرایا. اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، یہ تاریخ ہے. ہاں میں ان کی بات کو انڈورس کرتا ہوں، اب اگر وہ اس کو ڈیفینڈ کر سکتے ہیں تو بے نظیر بھٹو کے اس بیان کو اٹھا کے دیکھیں. الزام کبھی ویسے ثابت نہیں ہو سکتا. دیکھیں جو مگر ایک کریڈیبل شخصیت نے اتنا بڑا الزام لگایا اور آپ نے اس کے اوپر کوئی انکوائری نہیں بٹھائی، کوئی انکوائری نہیں. دوسری بات یہ کہ اختیار ولی صاحب وہ شخص ہیں پی ایم ایل این میں جن کی میں بہت قدر کرتا ہوں. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ اور میں ہم گراؤنڈ لیول سے ہم کارکن ہیں. ان کا بھی ایک لمبا سفر ہے، آلدو وہ بھی اپنے سوشل میڈیا کے تھرو اپنی جماعت کے اوپر اپنی جماعت پر تنقید کرنے کا کریج رکھتے ہیں. مگر مسئلہ یہ ہے کہ اکانومی ان کا سبجیکٹ نہیں ہے. جب وہ اکانومی پہ بات کرتے ہیں اور بارودی سرنگوں کی بات کرتے ہیں تو پھر وہ میرے سامنے بیٹھے ہیں، مجھے پھر وہ سٹیٹسٹکس کوٹ کریں، مجھے بتائیں کہ جی فسکل ڈیفیسٹ جب ہم چھوڑ کے گئے تو کتنا تھا، کرنٹ اکاؤنٹ بیلنس کیا تھا، ڈیفیسٹ کتنا تھا. ٹھیک ہے، تو یہ سارا کچھ اس وقت ہمارے پاس فوریکس کے کیا ریزروز تھے، ہماری ایکسپورٹ ٹیکس ٹو جی ڈی پی ہماری ایکسپورٹ کی جو ریشو تھی ٹو جی ڈی پی وہ بتائیں. ریمیٹنس اس وقت کتنی تھی، اب کتنی ہے، 16 مہینوں کے ساتھ اپنا کمپیریزن کر لیں. مگر تب جب یہ ان کا سبجیکٹ ہو تو پھر بات بنتی ہے. ایک سوال کا جواب دیں مجھے، آپ کے جو سابق فائنانس منسٹر، اس وقت کے فائنانس منسٹر تھے، انہوں نے کیا یہ بات نہیں کی شوکت ترین صاحب نے اپنے صوبائی وزرائے خزانہ کو فون کر کے کہ جی آپ جو ہے خط لکھا جائے؟ میں ذرا اس کو ریسپونڈ کرنا چاہوں گا. جی میں آتا ہوں آپ کی جانب. کیا یہ انہوں نے بات نہیں کی کس چیز کو؟ کہ آئی ایم ایف کی ڈیل کو سیبوٹاج کرنے کی؟ دیکھیں خط لکھنے کی بات کی تھی. اب خط لکھنے پہ پہلی بات تو یہ کہ اس کا کوئی امپیکٹ نہیں ہونا تھا کیونکہ وہ صوبائی وہ اور اس کا ایک کانٹیکسٹ تھا. سر امپیکٹ ہو یا نہ ہو، اس کا دیکھیں مجھے بس یہ بتا دیں کہ اگر آپ ایک آئی ایم ایف کے ساتھ ایک اچھا اب آپ کو یہ نہیں پتا ہوگا کہ وہ بات کس کانٹیکسٹ میں ہو رہی تھی، وہ کس کانٹیکسٹ میں ہو رہی تھی. وہ اس کا کانٹیکسٹ میں بتا دوں کیونکہ اکانومی میرا خیال ہے کسی کا بھی نہیں ہے یہاں پہ سبجیکٹ. وہ سمپل سی بات یہ تھی کہ آئی ایم ایف یہ چاہ رہا تھا کہ جو اگلا انہوں نے وہ دینا تھا جو آپ کو جو قسط ملنی تھی، اس میں صوبوں سے یہ ڈیمانڈ کی گئی تھی کہ آپ والنٹیئر کریں، اپنا جو شیئر ہے جو آپ کو این ایف سی کے تحت ملتا ہے اس کو سرنڈر کریں. ٹھیک ہے، وہ انہوں نے ہدایت دی کہ جی آپ یہ کہیں گے اگر ہم سرنڈر کریں گے تو ہم تو چلیں آگے ایک سٹیپ آگے آ جائیں کہ اب آپ نے یہ نہیں آئی ایم ایف سے ملاقات میں کہا کہ اگر جب تک ہمارے جو مینڈیٹ سو کالڈ کھویا ہوا یا چھینا ہوا مینڈیٹ ہمیں نہیں ملتا اس وقت تک آئی ایم ایف نئی حکومت کو کسی قسم کا قرضہ نہ دے، نئے پروگرام میں نہ جائے. آئی ایم ایف کرتا ہے یونائٹڈ نیشن کے انڈر کام. اب یہ بھی آپ کو کسی کو نہیں پتا ہوگا. ہم لوگ کو اتنا نہیں انڈر ایسٹیمیٹ کرو یار. نہیں میں کیونکہ دیکھیں یہ اٹس این اکانومی. ہم نے کیا کہا ہیومن رائٹس کی بیس کے اوپر ہم نے یہ کہا کہ الیکشنز کبھی بھی صرف انٹرنل میٹر نہیں ہوا کرتا. اگر انٹرنل میٹر ہوتا تو آپ کبھی بھی اپنے باہر کے آبزرورز کو بلا کے نہ بٹھاتے کہ جی آئے میرا الیکشن دیکھے فری فیئر ٹرانسپیرنٹ. یہ پوری دنیا کا مسئلہ ہے. ٹھیک ہے، اب جب میں جواب دینے لگتا ہوں تو آپ پھر ٹھیک ہے چلیں آپ وہ ریسپونڈ کرنا چاہتے تھے ادھر چلتے ہیں. ایک چیز اور شیلا رضا صاحبہ، آپ جو بارودی سرنگوں کی بات ہو رہی ہے، جب آپ کی حکومت جانے والے تھی ایک دم سے آپ نے پیٹرول کی قیمت میں کمی کر دی جس کا کوئی خزانے میں کہیں ذکر نہیں تھا. وہ کہاں سے گیپ پورا ہوگا، کیسے ہوگا؟ میں اس کا جواب دیتا ہوں آپ کو. اب یہی جواب دیں گے ہمارا موقف کیسے جائے گا؟ ان کا تو اپنے کو ڈیفینڈ کریں گے نا. ہم بھی بولنا چاہتے ہیں، ہم بھی اکانومی سمجھتے ہیں. نہیں آپ دو ہیں لیکن ہمارا موقف نہیں جا رہا. اچھا ہم نے 10 روپے اس لیے گرایا کہ اس وقت تقریباً 330 ارب روپیہ سرپلس ہمیں ریونیو جنریٹ ہو گیا تھا تھرو ایف بی آر. وہ ہم نے عوام کو سبسڈی دی. دیکھیں پہلی بات یہ ہے کہ جو ماضی تھا دونوں پارٹیز کے درمیان، اس کے بعد سی او ڈی ہوا. ادروائز تو یہ بات بھی ہو گئی تھی کہ ہمارے صوبے میں ہمارے خیالات آپ سے ملتے ہیں، ہمارے صوبے میں بلاسٹ نہ کریں. لیکن آج وقت کے ساتھ ٹیررزم کو کچلنے کی بات ہو رہی ہے تو سیاستدان بھی سیکھ رہے ہیں. اچھا دوسری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے ایک معاہدہ کیا جب آپ نے دیکھا کہ آپ کو لیوی جو ہے وہ
5 रुपए से इजाफा करते हुए पर लीटर पे आपको 50 तक ले जानी थी और उसके बाद उसको फिर 60 तक लाना था। लेकिन जब आपने देखा कि ये हो रहा है, आपने ठक करके 10 रुपए नीचे कर दिए। इसी तरह फ्यूल एडजस्टमेंट में जो आपने माहिदा किया था उसमें भी आपने रिलीफ नहीं देना था, लेकिन आपने फौरन देखा कि आपके ऊपर ये हो रहा है, आपने 5 रुपए कर दिए। मार्च का अखबार जो है 7 मार्च का, कोविड उस वक्त तक पूरी तरह नहीं फैला था, 7 मार्च मुझे आपको तारीख दे रही हूँ, उसमें आपकी एक्सपोर्ट जो थी वो डॉन में और एक्सप्रेस में 3.75% थी और आपके ज़माने में इंपोर्ट डबल हुई। सिर्फ आपका एक थोड़ा बहुत टेक्सटाइल का मामला चल रहा था, तो मैं आपको ये बता रही हूँ, ऐसा नहीं है कि सब अच्छा था। और ये जो 16 महीने की आप बात करते हैं, 3 साल 8 महीने में जो आप झटके देके गए, ऐसा नहीं है कि आपका मायदा हमने ख़त्म किया, हमें वो भी पूरा करना है और नए रास्ते भी निकालने। तो मैं ये समझती हूँ कि अब आपको संभल जाना चाहिए, आपको सीख लेना चाहिए। आजकल आप लोग तंज करते हैं कि इनका वज़ीर ख़जाना अपना नहीं, आपके कितने वज़ीर ख़जाना थे? आपको ये समझना चाहिए कि पाकिस्तान का जो मामलात हैं उनको समझना है। आपके जो अपने भी थे वो आजकल फिर आपके अपने नहीं है। अब कौन आपके लोग असेंबली में और कौन लीड कर रहे हैं, किसके पास पब्लिक अकाउंट्स कमेटी जाएगी, या आपके यहाँ फैसले नहीं हो पा रहे? तो प्लीज़ जब यूं उंगली करें तो ये तीनों का रुख देखें आप। मैं ये इनसे कहना चाहती हूँ कि आप जो भी एहतजाज करें, आपका जिस इदारे से मामला है, आप जो है ना पाकिस्तान की पोजीशन को समझें। आप चाह रहे हैं कि श्रीलंका और ये और वो, इन बातों से निकलें, पाकिस्तान के लिए सोचें और आगे बढ़ें। और यही हर लेवल से, चाहे स्पीच प्रेसिडेंट की हो, चाहे कहीं से हो, रोज़ाना यही बात की जा रही है। लेकिन जब भी कभी इनकी पार्टी बैठी है, डेलीगेशन बैठा है, देखिए जब कोई मामलात होते हैं तो दोनों हरीफ जो हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा अपने जो हैं वो पॉइंट्स अचीव करने की कोशिश करते हैं। और इनके लोगों ने कहा कि हमारी बहुत हद तक बातचीत कामयाब हो गई है। कैदी नंबर 804 जो है आजकल, उन्होंने उस वक्त वो सबूटाइज कर दी। ठीक, तो मामला जो है वो बहुत, अगर आप गलत करेंगे तो फिर रियासत से मुकाबला नहीं किया जा सकता, नहीं कर सकते। इख्तियार वली साहब, अब आपके ख्याल में, चले माजी की बातें, इनकी हुकूमत ने क्या किया, आपकी 16 माह की हुकूमत आई, उसमें क्या हुआ, अब क्योंकि बढ़ना आगे है तो, और हुकूमत या ट्रेजरी मेंबर्स जो ट्रेजरी बेंचेस पे जो मेंबरान बैठे हैं, उनकी ज़्यादा जिम्मेदारी कहा यह जाता है, आयद होती है कि वो अपोजिशन को साथ लेके चलें, सियासी माहौल को बेहतर बनाने में अपना ज़्यादा अच्छा किरदार अदा करें। अब अगर बातचीत आप करने का इरादा रखते हैं, नंबर 1, तो वो किस बुनियाद पे होगी, किन इश्यूज पे आप बात करना चाहेंगे इनसे? देखिए, मैं आपको एक बात बताता हूँ। एक तो अब्दुल समद यकूब भाई ने बात की ना कि इसमें कोई कवाद नहीं है, मैं मानता हूँ। मैं कोई इकोनॉमी का, मैंने कोई सीए नहीं कर रखा हुआ, मैं कोई इस मुल्क का कोई बहुत बड़ा मईशत दान नहीं, लेकिन जितनी सियासत ने मुझे सिखाई है मैं उसकी बिना पे बात कर रहा हूँ। वो ये है कि बड़ी आसान और सिंपल सी बात है कि जब आपकी हुकूमत नहीं आई थी तो इस मुल्क में रोटी थी 5 रुपए की, आप 30 रुपए पे पहुंचा के गए हो। इस मुल्क में आटे का थैला था 600 रुपए का, आप 3000 पे पहुंचा के गए हो। इस मुल्क में पेट्रोल का 1 लीटर मिलता था 65 रुपए का, आपने कहा था कि हम 40 में देंगे, और पता नहीं आप कितने सैकड़ों तक पहुंचा गए। डॉलर 105 रुपए का था, पता नहीं किधर आप छोड़ कर आए हैं। बिजली का 1 यूनिट 5 रुपए का था, आप कहते थे कि हमारी हुकूमत आएगी इनकलाबी हुकूमत तो हम 2 रुपए में देंगे। इतनी मईशत मुझे समझ आती है। और इससे थोड़ी सी ज्यादा मुझे ये भी समझ आती है कि आपका एक वजीर खजाना नहीं था। अब्दुल हफीज शेख, शब्बर जैदी, असद उमर आपका सबसे बड़ा कारतूस। शब्बर जैदी, शौकत तरीन की बात कर रहे हैं शायद, शौकत तरीन, जी जी, ये सारे आपके बहुत बड़े बड़े कारतूस थे। और एक एक बंदे का स्टेटमेंट जो है उसकी ऑन रिकॉर्ड है कि पीटीआई के पास, मानी पीटीआई इमरान के पास कोई विजन नहीं था, कोई प्लान नहीं था, कोई प्रोग्राम नहीं था, बस हुकूमत लेनी थी। फिर वहां पे हमारी वो बात ठीक हो जाती है ना कि हुकूमत ले लो, हुकूमत को कर्जदार कर लो, इस मुल्क को इकोनॉमिकली इतना वीक बना दो कि ऑटोमेटिकली ये कोलैप्स हो जाए। आप इस एजेंडे पर आए थे। इसीलिए मैं कहता हूं, मैं ज्यादा मईशत नहीं समझता, लेकिन सादा मईशत सारी दुनिया समझती है। ये जो आपने कहा था ना, ये बड़ी सादा सी बात है
जब आप नहीं आए थे तो इस मुल्क पे टोटल 27,000 अरब रुपए का कर्जा था। पौने 4 साल बाद जब आपको रुखसत किया गया तो वो कर्जा 54,000 अरब पे पहुंच चुका था। इतनी मईशत मुझे समझ आती है और इतनी मुल्क के मेरे ख्याल में हर जी शऊर बंदे को समझ आती है। अल्लाह करे आपको भी और आपकी जमात को भी समझ आए। आगे बढ़ने का रास्ता क्या है? अगर आप सियासी जमात बनेंगे, अगर आप सियासी कुव्वत बनेंगे तो आपके साथ बात भी होगी, आपके साथ मुलाकात भी होगी और आपके साथ मिलके चला जाएगा। लेकिन अगर आप समझते हैं कि आप कोई आसमान से उतरी हुई मखलूक है, आप गाली भी देंगे, आप लान तान भी करेंगे, आप बदमाशी भी करेंगे, आप GHQ पर हमले करेंगे, आप कर्नल शेर के मुजस्समे को उठाकर पटक पटक कर जमीन पर मार के टुकड़े टुकड़े करेंगे, आप जिनाह हाउस को आग लगाएंगे, आप रियासत पर हमले करेंगे, तो फिर आपके साथ उसी तरह डील किया जाएगा जिस तरह डील करना चाहिए और रियासत को फिर वो डील करनी वो आती भी है। तो आपको मैं आज ये बता दूं कि आपका लीडर, जिसको आप कहते हैं ना, वो जो पहले जिसका जुनून सर चढ़ के बोलता था, आजकल उसका जूती पे पहुंच गया है, वो जूती नंबर 804 बन रही है ना, इधर पेशावर में भी बन रही है। तो वो अगर वो जेल में बैठकर वो यही एक बात करता है कि मुझे NRO दे दो, ज्यादा आपको बाहर फैलने की जरूरत नहीं है। आपका लीडर माफिया भी मांग रहा है, आपका लीडर जो है वो बहाने भी ढूंढ रहा है और वो मुल्क से बाहर निकलने के रास्ते तो भी आपकी बात से मैं ये नतीजा अखज़ करूं कि किसी किस्म की बातचीत या मुज़ाकरात की कोई गुंजाइश नहीं है। मेरे ख्याल में जब तक कौम का लूटा हुआ पैसा इनसे वापस नहीं लिया जाता, 190 मिलियन पाउंड का हिसाब इनसे नहीं लिया जाता, जो अरबों खरबों रुपए हैं, जो कैलकुलेटर में आते भी नहीं है। अगर जब तक इनसे ये कौमी दौलत का हिसाब, और इनके इंटेंशंस क्या थे, क्या वाकई ये पाकिस्तान को तोड़ना चाहते थे? जो तैमूर सलीम झगड़ा ने, शौकत तरीन ने IMF को लेटर लिखे, वो डायरेक्ट स्टेट पर हमले के बराबर है। अगर इनका प्रोग्राम ये था तो मेरे ख्याल में इनसे सवाल जवाब जरूर होना चाहिए, कानून के कटहरे में खड़ा हो। फाइन, मैं वापस अब्दुल समद याकूब साहब, सवाल जवाब तो जो करना होगा वो करेंगे, लेकिन एक बात ये कि आप एहतजाज कर रहे हैं, इसमें पॉइंट ये भी आता है कि आप प्रेशर डालना चाहते हैं कि आप अपने जमात के बानी जो हैं उनको जेल से बाहर निकाल सकें किसी तरीके से। लेकिन अभी शाला रज़ा साहिबा गुफ्तगू कर रही थी कि अगर अदालत में मुकदमात हैं, अदालत ने सज़ा दी है, तो रिलीफ भी अदालत से ही मिल सकता है। जुल्फ़िकार अली भुट्टो के मुकदमे का उन्होंने हवाला दिया। तो आप समझते हैं कि पार्लियामान के अंदर और बाहर एहतजाज करके, तस्वीरें लहरा के आप वो मकसद हासिल कर लेंगे? देखिए, मैं रिस्पॉन्ड तो उनको करना चाहता था, लेकिन बिल्कुल मैं शाला रज़ा साहिबा की बात से बिल्कुल इत्तफ़ाक़ करता हूँ कि ज़ाहिर है अदालतों में, और जब आप 25 मई पे हमें इतने लंबे लंबे भाषण देते हैं, फिर रियासत के बार बार हमें वो बताते हैं कि रियासत किस तरह से हमें वो करेगी, कुचलेगी, तो सिंपल सा जवाब है कि देखें, 25 मई 2023 को हम अदालत सुप्रीम कोर्ट गए, हमने पिटीशन की कि आप एक जुडिशल इंक्वायरी करें, और अभी जस्टिस साहब, ये नए चीफ जस्टिस साहब आ गए हैं, वो भुट्टो साहब के केस का फैसला तो कर रहे हैं, मगर वो 25 मई की तहकीकात उन्होंने आज तक उसको जो है वो दोबारा कोई हेयरिंग नहीं की। उन्होंने बताया ना कितना अरसा ज़ेर अल्तवा रहा वो केस, कब जाके फैसला हुआ। ठीक है, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि अगर आप ये समझते हैं कि ये इमीडिएट ये मसला है, तो आप एक जो हमारी पटिशन है, साथ दूसरों ने भी पटिशन की है, उनको आप सॉर्ट आउट कर दें, और आप पानी का पानी। अच्छा, बंदियाल की अदालत नहीं है, लेकिन अच्छा नहीं, लेकिन हर चीज का जुडिशल जस्टिस की थी। दूसरी बात चलें, एक ये बात तो हो गया अदालतों, अगर हम अदालतों की बात ना मान रहे होते, आपने जेल डाल दिया, ठीक है जी, खामोश। अब नहीं, उनको सजा जो मिली है वो पार्लियामान ने दी है या अदालत ने दी है, ये मैं पूछना चाह रहा हूँ। आपके बानी जो है, जमात की बानी, इनको तो अवाम ने दी है, लेकिन हमें तो अदालतों से रिलीफ भी अदालत ही देगी। सिंपल सा जाहिर बात है, हम कौन सा इनसे रिलीफ मांग रहे हैं? हमने कब गवर्नमेंट को फिर वो एहतजाज और तस्वीरें, देखिए, हम तो इनसे बात भी इसलिए नहीं करते कि इनके पास कुछ है ही नहीं, मतलब इनकी अथॉरिटी नहीं, रेलेवेंट रहने के लिए एहतजाज कर रहे हैं। नहीं, इनके पास तो देखिए, अगर इनके पास कोई, अगर आप कहते हैं जी मेरे से गुफ्तगू करें, भाई आपके पास तब गुफ्तगू करें ना कि आप रियल स्टेक होल्डर हो। आप तो रियल स्टेक होल्डर है नहीं, आप अपना पॉलिटिकल वहीं पे आ गए जहां से चले थे। अच्छा चले, आखिरी बात नहीं, मैं आखिरी शाला रज़ा साहिबा क्या कहना चाहेंगे? मैं ये जवाब दूंगी कि देखिए, मैं बार बार ये कहती हूँ और मैं कहती रहूंगी जब तक जिंदा हूँ। इससे भयानक मैंने सोशल मीडिया पे क्लिप में देखा, जो जर्नल
ظہیر الاسلام کا تھا کہ ہم انہیں تھرڈ آپشن کے طور پر لائے تھے. تو کیونکہ وہ انہیں لائے بھی تھے, ان کے بل بھی پاس کراتے تھے, الزام بھی لگاتے ہیں کہ انہیں ہٹایا, تو اب یہ انہی سے بات کریں گے, انہیں اتھارٹی مان رہے ہیں, انہی قوتوں کے پاس جائیں گے. وہ جتنا بھی کہیں کہ ہم اے پولیٹیکل ہو گئے, بات چیت کرنے کو تیار ہیں آپ سے, بات چیت ہو بھی رہی ہے. اختیار ولی صاحب, پھر ہم تو سمجھتے ہیں کہ ہم کام کریں گے اور کر رہے ہیں. اختیار ولی صاحب, اب ان کے جو تحفظات ہیں یا جو ایک ان کے ذہن میں خدشات ہیں جو بات کر رہے ہیں, لاسٹ 2 منٹس ہیں, ان کو دور کرنا تو ضروری ہے نا, کہ جیسے کسی کی ایما پہ انتقامی کارروائی کے ذریعے جو ہے کوئی سزا دی جا رہی ہے, لوگوں کو گرفتار کیا جا رہا ہے, مطلب یہ ایک پبلک اوپینین تو بلڈ کرنے میں کچھ حد تک یہ کامیاب ہوئے ہیں یا نہیں؟ دیکھیے پبلک اوپینین جو ہے نا, اس میں یہ بات میں مان لیتا ہوں کہ جھوٹ بنانے میں, اس کو پھیلانے میں, لوگوں کے ذہنوں میں دلوں میں وہ زہر بھرنے میں ان کا کوئی ثانی نہیں, کیونکہ یہ اسرائیلی ایجنڈا ہے, وہیں سے فنڈ ہوا تھا, وہیں سے یہ چیز سپانسر بھی ہوتی ہے, مینج بھی ہوتی ہے. دوسری بات میں آپ کو بتاؤں کہ ان کو, میں عبدالصمد یعقوب کو کہتا ہوں کہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ہم نہیں ہیں ریئل سٹیک ہولڈر, میں آپ کو کہتا ہوں اپنے لیڈر کو بولیں کہ 9 مئی کے واقعات پہ وہ معافی مانگے, اپنا جرم قبول کریں, کس بات کی معافی؟ اور وہ قبول کریں جو 9 مئی کے واقعات. کس بات کی معافی؟ اچھا مکمل کر لیں, بات مکمل کر لیں, پھر کیا ہوگا؟ کس بات کی معافی؟ جی ایچ کیو پر حملے کی معافی مانگے. اچھا چلیں, اگر معافی مانگ لی پھر کیا ہوگا؟ میں ایک بات کہتی ہوں, ان کے پاس زیادہ سیٹیں ہیں نا, اسٹیک ہولڈر یہ ہیں, ہم ان سے بھی, ان کی بھی کیبنٹ میں نہیں بیٹھیں گے, حکومت بنا لیں. چلیں, نہیں اختیار ولی صاحب دیکھیں, ساتھ میں آئیے اس طرح کر لیں کہ اپنے جرم قبول کریں, جو انہوں نے کیا ہے پاکستان کے ساتھ, اس ملک کی عوام کے ساتھ, اس ملک کی بنیادی اساس کو جو نقصان پہنچا ہے اس پر معافی مانگے, جرم قبول کریں. اگر یہ کر لیا پھر آپ کیا کریں گے, یہ تو بتا دیں, مطلب یہ ساری باتوں کے بعد آپ کیا کریں گے اگر یہ انہوں نے کر لیا, آپ کی خواہش اگر پوری یہ کر دی؟ پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگائیں گے, پاکستانی فوج کی زندہ باد کا نعرہ لگائیں گے, ہم ان کو اپنے سینے سے لگائیں گے, بٹھائیں گے, ان کی کوئی ریزرویشن ہوگی وہ بھی دور کر دیں گے, ان کی بات بھی سنیں گے اور ان کا حل بھی نکالیں گے. اختیار ولی صاحب بات ٹھیک ہے, اختیار ولی صاحب بات, ان کا خیال ہے کہ معافیاں مانگنے سے, لیکن ان کا ایک موقف آ گیا کہ اگر آپ معافی مانگیں گے تو پھر مذاکرات ہو سکتے ہیں. خیر, بہت شکریہ عبدالصمد یعقوب صاحب, شیلہ رضا صاحب, ولی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ناظرین, گفتگو آپ نے سنی, پروگرام دیکھنے کا آپ کا بھی شکریہ. اجازت دیجیے, خدا حافظ.